वेलकम बैक द ग्रेट व्यूअर्स. वक्फा हुआ, सैर हासिल, इफ्तारी हुई, क्योंकि हमारे साथ बहुत खुश खुराक कश्मीरी मौजूद हैं. उनके म्यार पे तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की खुराक तो मुश्किल है, वो क्योंकि वो अपने हाथ से खुद घर में उनके बनता है. वो किसी अल्लाह ताला हमें वहाँ ले जाएगा, हम इंजॉय करेंगे, लेकिन उनकी मोहब्बत है, चाइनीज़ वाले दोस्तों की मोहब्बत है कि वो आज अपना खाना छोड़ के पीसी में आए हैं. ये गुड लक टू पीसी एंड थैंक यू वेरी मच ऑल माय फ्रेंड्स हु आर ओवर हियर. वंस अगेन लाइव फ्रॉम बुखारा रेस्टोरेंट लाहौर पर कॉन्टिनेंटल होटल, और आप इस वक्त हैं प्रोग्राम बाकमाल लोग में DNN के स्टूडियो से. तो आइए हम आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे मेंबर बोर्ड और ताइपे रेस्टोरेंट के चीफ एग्जीक्यूटिव. अच्छा, द ग्रेट व्यूअर्स, इस वक्त आप चूँकि लाइव देख रहे हैं, आप चीफ एग्जीक्यूटिव से ये मतलब निकालेंगे कि शायद वो कोई झारा पहलवान होंगे या किसी रायवंड वाले या जरदारी खान साहब, वो एक सा बिल्कुल चिक्स और हाईली क्वालिफाइड. तो लेट्स मीट अली जावा. अली अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं अली? ठीक ठाक. अली, मुझे आपको लाइव ढूंढते आधा घंटा हो गया. यू थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग बुखारा रेस्टोरेंट ऑन इफ्तारी फ्रॉम DNN स्टूडियो. जी सर, अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू वेरी मच. अस्सलाम वालेकुम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सबसे पहले तो आपकी बात का जो आपके पहलवान होगा, क्योंकि हम लोग ग्वाल मंडी से नहीं है, हम चाइनीज रेस्टोरेंट रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो हमारी वो पर्सनैलिटीज भी चाइनीज को रिप्रेजेंट करती है. माशाल्लाह, आप जब चाइना जाएंगे तो आपको हमारे जैसे ही सारे नजर आएंगे, पहलवान नहीं नजर आएंगे. माशाल्लाह माशाल्लाह. तो द थिंग इसी तरह से. लेकिन अली अली, दैट्स वंडरफुल. आप कसम भी खाएं कि आप चाइना से हैं, सब चूड़ लगेगा, क्योंकि दादा परदादा अंदरून शहर तो नहीं, सब इधर से ही है, प्रेजेंटेशन उधर की है. ग्रेट व्यूअर्स, यू आर वॉचिंग लाइव from Bukhara restaurant Lahore, Pakistan, and from DNN studio. I would request my production team, main production team se guzarish karunga ki kyunki program live ja raha hai, apni guftugu meharbani farma ke band kare. I request and please to great viewers, hamare sath is waqt chief executive officer Taipei Chinese restaurant MM Alam Road Lahore maujood hain, aur unse hum poochte hain ki itni mohabbat hamare sath प्रोग्राम बाकमाल और हमारे साथ के वो अपना सारा कुछ सेटअप जो शाम को बहुत बिजी होता है. अली साहब, हामिद भाई उनके फादर जो MD है, वहाँ के चेयरमैन हैं, मोहम्मद जो वहाँ के डायरेक्टर हैं, वो तशरीफ लाए हुए हैं. ख्वाजा साहब का तो हम बता चुके हैं, ख्वाजा शकील साहब. और अली से पूछते हैं कि अली, पहले तो ये बताएं कि रमज़ान शरीफ आपके यहाँ कैसा जा रहा है? रमज़ान तो माशाल्लाह से रेस्टोरेंट लाइन में वैसे ही बहुत ज़्यादा बिजी होता है, और जो रेस्टोरेंट्स बफे दे रहे हैं, अफ्तारी करा रहे हैं, जिसमें बुखारा भी है, हमारा रेस्टोरेंट भी है, तो हमें तो टाइम नहीं मिलता निकलने का. ये पहली अफ्तारी, दिस इज़ द फर्स्ट अफ्तारी जो कि हम बाहर कर रहे हैं, वो आपके प्यार और इस शो की वजह से यहाँ पर आके कर रहे हैं, वरना हमें पूरा रमज़ान अफ्तारी सहरी हमने की है बाहर, लेकिन अफ्तारी में नहीं टाइम मिलता. ये पहली अफ्तारी है जो बाहर हो रही है हमारी, वो भी आपकी वजह से, आपके प्यार की वजह से. आपका बेहद ममनून हूँ. और ये ब्लैक टी जी जावा साहब, आप ये बताइए कि आपने आंख खोली तो लोग गली मोहल्ले में गुल्ली डंडा खेलते हैं, पिल गोलियां खेलते हैं, अखरोट खेलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, ज़रा थोड़े से सौखे घर का है तो वो गली में क्रिकेट खेलता है. ये आप चाइनीज़ खानों के साथ खेलना शुरू हो गए, इसका राज बताइए. अब्बा जी के साथ, अब्बा जी ने हुक्म किया तो अनु तक्का के ने देता कि तुझे जमदे ही चाइनीज़ रेस्टोरेंट देखें. वो क्या कहते हैं, खानदानी कारोबार दवाइयों का था. हाँ, ये कहते हैं ना कि शेख जो होते हैं ना, वो शेख ही होते हैं. लालवेली वाले तो नहीं? नहीं, लालवेली वाले नहीं, लाहौर वाले शेख हैं. वी बिलोंग टू शेख फैमिली. वैसे हम बिजनेस शुरू से कर रहे हैं, और अमूमन होता है कि पढ़ाई करते करते जब खत्म होती है साथ ही आ जाते हैं. पढ़ाई खत्म होने से पहले बिजनेस में आ गए. लेकिन आपकी तो पढ़ाई भी कमाल है. जरा अली जावा साहब बताइए कि आपकी स्कूलिंग कहाँ से है? बिकन हाउस से, गार्डन टाउन कैंपस से. बिकन हाउस से A-levels, उसके बाद बैचलर्स अपना किया यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब से. माशाल्लाह, स्कूलिंग माशाल्लाह से अच्छी जगहों से सारी करके. लेकिन रेस्टोरेंट मैंने अपने O-levels में आना शुरू कर दिया था. अच्छा, उसको हम लोगों ने यूनिवर्सिटी के बाद तो मास्टर्स कर लिया उधर रेस्टोरेंट में. माशाल्लाह, यूनिवर्सिटी से बैचलर्स किया और रेस्टोरेंट इंडस्ट्री में मास्टर कर दिया. आजकल MPhil की डिग्री चल रही है. माशाल्लाह. और जब सबसे बड़ी डिग्री जो आपको आपके वालिद साहब ने दिलवाई, आपको मैं बताऊँ वो कौन सी? वो एक्सपीरियंस की डिग्री है. नहीं, आप बताएं.
कोई बता दे, हम साहब भी नहीं बता सकते। सबसे बड़ी डिग्री जी जी आपको इंसानियत की डिग्री। हाँ जी, इंसानियत और इंसानी के साथ एक छोटी सी कपल फैमिली में बदल दिया। छोटी सी हमारी जी पोती है, गुड़िया गुड़िया है, पोती है ना। हाँ जी माशाल्लाह, दो साल की बेटी, दो साल की। और देखिए जी, जब लाहौर का अंदरून शहर की बात हुई है तो इस वक्त तो लाहौर के रूहे रवां और जिनको दरो दीवार जानता है, हम उनसे भी पूछते हैं, ख्वाजा शकील साहब से पूछते हैं। ख्वाजा साहब जरा थोड़े जब एक बैंड जी गेम है जिदे बगैर लाहौर बेरौनका है, वो बारे दसो। गुड़िया किनिया को उड़ाइया, गुड़िया किनिया को उड़ाइया, किनिया को कटाइया, किनिया को बधाइया, फड़िया लुटिया किनिया। मैं जी ये सारा जोर नाल बोलो जरा। मैं ये सारा क्रेडिट जो है ना वो शरफ साहब को देता हूँ। अच्छा जी, उन्होंने इस चीज़ का आगाज़ किया था, जश्न बहार बसंत बहार ये फेस्टिवल पाकिस्तान में आए जी जी, इससे इतना ज़्यादा प्रमोट हुआ था हमारा टूरिज्म, इतना ज़्यादा प्रमोट हुआ था कि आप यकीन करें कि इंग्लैंड, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप बसंत इधर आगे मनाते थे लोग। इवन के आप इंडिया से भी लोग जो है ना, वॉइस जरा ऊंची रखे सर, आवाज़ ऊंची रखे। इंडिया से भी जो लोग है ना वो अपना पाकिस्तान में देख रहे तो ठीक है, आप बोल दो सर, पाकिस्तान में इंडिया से भी लोग इस त्यौहार को मनाने के लिए आते थे। अच्छा जी, ये इस कदर मशहूर हो गया था और इस कदर मजेदार त्यौहार हो गया। साहब अगर आप इजाजत दें तो चूंकि आपने एक डिक्टेटर का नाम लिया है, आप भी लाहौर में पैदा हुए और मैं इत्तेफाक से जाली लाहौरिया हूँ, 41 साल से मैं भी हूँ। ये बहुत पहले की ये लाहौर में पतंगबाजी मुशर्रफ के दौर से बहुत पहले की। नहीं सर, बात फेस्टिवल की हो रही है और टूरिज्म अट्रैक्शन की हो रही है। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, वो उस दौर की बात कर रहा हूँ जिस दौर में हमें यह नजर आया कि हर तरफ दुनिया के हर कोने से टूरिज्म आया, चाहे वो गोरा हो, काला हो, एशियन हो, वो आया सिर्फ इस त्यौहार के लिए कि जी मैंने बसंत पाकिस्तान में मनानी है। दैट इज ट्रू। अब आप देखें आज इस बात को गए कोई 10 से ज़्यादा साल हो गए हैं, पाकिस्तान में खेल कोई नहीं है, कोई ऐसा इवेंट नहीं है कि जिसमें बंदा अपने बच्चों को लेके जाके यार आप मजा आ गया। हाँ, इतना एक्सपेंसिव हो गया हुआ है अपना लोकल जो टूरिज्म है, आप कहीं भी जाना चाहें, मरी जाएं या कहीं ऐसी जगह जाएं, आपको इस कदर एक्सपेंसिव होटल्स मिलते हैं, खाने तो अट्रैक्शन ही नहीं है सर। वो टूरिज्म नहीं है, वो एक किस्म का ये तो बंदा कहता है यार मैं आगे फंस गया। बिल्कुल सही, पाकिस्तान में हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को हम रिक्वेस्ट करते हैं कि ऐसे मौके आम शहरी को फराहम करें। अगर मेरे पास कोई ऐसा आइडिया है जिससे मैं अपने मुल्क के लिए कुछ अच्छा कर सकता हूँ टूरिज्म के हवाले से, तो मुझे अप्रिशिएट करें, मुझे उस ग्रुप में लेके आए। लेकिन खाय साहब ये क्या जुल्म नहीं कि आप टूरिज्म करें, आप घोड़े नचवाएं और आपके बच्चे उन सुमो के नीचे आ जाएं? क्या ये जुल्म नहीं कि आपके मुल्क में पतंगबाजी फिर बच्चों की गर्दनें ले गई? उसका क्या वजह है, क्या रीजन थी? मैं इसे इत्तेफाक नहीं करता। आप ना करें, उस दिनों में ये सारा शोर शराबा खड़ा होता है जब ये अनाउंस करते हैं कि जी इस दफ़ा बसंत होगी, राइट अवे कोई ऐसी फोटो बाहर आ जाती है या कोई ऐसा हादसा हो जाता है कि जी फलाना की बंदे की फलां जगह पे गर्दन कट गई। भाई उससे आजकल भी पतंगबाजी हो रही है, सब कुछ हो रहा है, छुप छुपीते सब कुछ हो रहा है, कितनी की कटी है। 70 साल पाकिस्तान को हो गए, 50 साल से पतंगबाजी पाकिस्तान में हो रही है। इंडिया से हम लेके आए ये सारा जी, वहाँ बसंत बहार होती थी, उसका नाम लेके आए जश्न बहार। वायलेशन तो है, वायलेशन नहीं है, आप कंट्रोल, आप इसका मतलब आपकी पूरी गवर्नमेंट जो नाहल है, यू आर राइट, वो कंट्रोल ही नहीं है कि इस चीज को छोटे से इंसिडेंट को रोक सके। नहीं लेकिन क्या हर चीज गवर्नमेंट कंट्रोल करे जी? नहीं, हमें हमारे अंदर हमने इनको, क्या आप अपने बच्चे को नहीं बताएंगे? 2004, 2006, 2007 के बाद जब ये बैन हुआ है, हमने इन्हें बारामूला आके कहा कि हमारा तावन ले, हम शांति करते हैं कि ऐसे जो बंदे हैं जो ऐसी डोर लेके बाजार में आते हैं, ऐसी तंदी लेके, ऐसी दाद लेके बाजार में आते हैं, उन्हें बैन किया जाए। पूरी दुनिया में ऐसा है यार, आप बैन कर दो, आप उसको मार्केट में लेके ना हो, इंडस्ट्री धागा है ना, इंडस्ट्री में जाए। यानी अगर आप मोटरसाइकिल पे 3 सवारियां बैन कर सकते हैं और किसी भी आप देखें हेलमेट किसी भी दिन पे है ना, सब पहन के गुजर रहे हैं। अच्छा, किसी दिन भी कोई छोटी सी बात मुल्क में हो जाए तो कहते हैं मोबाइल सर्विस बंद कर दो, तो चलो ये तो, इतने नाहल हैं ये कुर्सियों पर बैठ के 10-10 लाख 20-20 लाख तनख्वाह लेते हैं और सिर्फ ऑर्डर ये करते हैं जी सवारियाँ बंद कर दो, डबल सवारी पर पाबंदी लगा लो, अच्छा ये फोन सर्विस बंद कर दो। ओ भाई, तुम आए वहाँ सिक्योरिटी का निज़ाम सही करो। आप देखें कल जी पूरे लाहौर में जो है वो टेलीफोन की सर्विस जो है वो मुअत्तल है।
वाई बताए ना, हम लोग अगर लाहौर से 10-50-60 किलोमीटर दूर रह रहे हैं, हमें तो प्रॉब्लम है अपने घर वालों का, पता पता इमरजेंसी हो जाती है, कोई इमरजेंसी। अच्छा जरा बात हुई मेट्रो बंद कर दी, गरीब लोगों की सारी बंद कर दी, फजूल किस्म के नाहल इंतहाई घटिया नाहल जो है ऑफिसर जो उन्होंने वहाँ बैठाए हुए सीटों पर, और वो सारे सब सिफारशी हैं, उनकी तालीम देखें, उनका एक्सपीरियंस देखें, यहाँ इंस्टीट्यूशन ही नहीं है पाकिस्तान में। एक सिपाही को आप कहते हैं जी तेरी छत्ती 40 का छाती हो, 9 इंच का डोला हो, आ तू कानून का मुहाफिज बन जा, ये हालात बंद करें। अब आप एक सिपाही को जो मुल्क का मुहाफिज बन रहा है उसको 43 इंच की आपकी छाती हो भाईजान, आपकी दौड़ते हो तो आपको पुलिस में भर्ती कर लिया जाएगा। ये तो इंस्टीट्यूशन है इनकी, अगर कोई क्लर्क भर्ती होता है गरीब आदमी क्लर्क भर्ती कर लो, जो पढ़ा लिखा है उसको कहते हैं तू बैठ कर में, और जो गरीब आदमी है जी मेरा जाना वाला बड़ा सिफारशी है जी मेरा तुम अपना नायब का सब भर्ती कर लो। अब पटवारी जो है आप देखें, कसम खुदा की हैरत होती है कि जितना पटवारी और इस स्केल का बंदा है वो जो आजकल के इतवार बाजार और सस्ते बाजार है वहाँ काम कर रहा है, कोई चीनी ढूंढने जा रहा है सादकाबाद से लेकर अपना नारोवाल तक, कोई गन्ना ढूंढने जा रहा है, कोई आटा ढूंढ, यार खुदा का खौफ करो यार, कुछ तो खुदा का खौफ करो, कुछ तो इस मुल्क पर रहम करो। लेकिन जो बाजार के रेट बताए जा रहे हैं पैसा जरा खुल के दसो क्या उस देते चीजें मिल रही है, मानता ही कोई नहीं है किसी की, कोई मानता ही नहीं है, क्योंकि रिश्वत लेते हैं ये, एक एक दुकानदार से 500 रुपया रिश्वत लेता है, वो कहता चल अच्छा कानून तो ये खुद बेचता है। हाँ मुझे बताएं कि ये कह रहे हैं जी गोश्त 800 मिल रहा है, 1100 मिलते हैं पानी वाला। ट्राली पूरी दुनिया में बैन है, क्यों, ये फार्म का मशीन है ये, जी जी ओनली फॉर फार्म, ये वहाँ खेतों में काम करने के लिए है, इन्होंने पैसे 1000-1000 रुपया फी चक्कर लगा लेते हैं ये रात को, जी जी 10 बजे पहले 12 बजे आती थी, अब 10 बजे आना शुरू हो जाती है वो, आप पूरे कनाल पे देखे नहर पे भर जाती है, हर जगह डबल ट्रबल लोड उठा के वो आ रही थी, 1000 रुपया लेके ये कानून की धजकियाँ उड़ा रहे हैं। नहीं 1000 भी नहीं सर, रात को अभी चंद दिन पहले खैर साहब और अली साहब बड़ी अफसोसनाक बात बताएं, बल्कि हम तो भाई इधर और नज़दीक आ जाएं, मैं सुबह 7 बजे फिरोजपुर रोड पे मॉडल टाउन स्टेशन पे कार में गुजर रहा हूँ पार्क के साथ साथ, तो मैंने देखा कि एक जो आलूओं का ट्रक है वो उस जो हाइट है लिमिट ऑफ द हाइट है ऊपर ही हो, उससे ऊपर था वो फंसा हुआ है, अब वो कहाँ से चला है, कसूर से चला है, सारे रास्ते वो क्या दिया उसने, फिर शेर आलू देते हो उनके साथ, अब उस ट्रक में उसने अफगानिस्तान जाना है, अब वो फंसा हुआ है, ड्राइवर ऊपर सोए हुए हैं, मैंने कहा निकलो, जिहड़े व्यापारी ने बेचारे ने किया वो तो मर जाएगा, मैंने बुलाया पुलिस दाएं बाएं हो गई, और वो सिर्फ 1-1 किलो आलू देता हुआ या 200 रुपये 500 देते निकला गया, चाहे उसमें सारा असला हो, सो हम कमाल हो। अब देखे जी लाहौर में 3 अच्छे स्कूल थे, 4 जी जी, खजाना गेट, मुस्लिम मॉडल, सलीम मॉडल, सेंटर मॉडल, सेंटर मॉडल, यस, ये वो स्कूल थे जिससे डिग्निटी बन के आई बाहर, जिससे वजीर आजम बने, जिससे वज़ीर-ए-आला बने, जिससे गवर्नर बने, जिससे फौजी बने, एयर चीफ बने, कहाँ गए वो स्कूल। खैर साहब आपकी इजाज़त से आपने मेरी फटती रग को कर दिया है, मैं द ग्रेट व्यूअर्स, ख्वाजा साहब ने कमाल बात कर दी कि मैं जिस स्कूल में पढ़ा उस वो गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिवाल, और बड़ा एजाज़ है कि उसी स्कूल में पाकिस्तान का पहला नेवल चीफ पढ़ा, और उनके वालिद वहाँ हेडमास्टर हमसे तो बहुत पहले थे, लेकिन और बात ये मुझे जाके वहाँ पता चली कि ख्वाजा साहब खाल के कौमी तराना हफीज जलंधरी वहाँ पढ़े, माशाल्लाह, एयर मार्शल शाहिद लतीफ उन्हीं टाटों पे, तो ये इदारे अब तो उस वक्त तो ये कहाँ थे, ये सारा जो ये कमर्शियल ठग नहीं थे, ये सरकारी स्कूल, ये DPS सेंट्रल बोर्ड स्कूल, गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिवाल, गवर्नमेंट कॉलेज, बिग नेम ऑफ पाकिस्तान, ये पाकिस्तान के सिंबल थे, इन्होंने बताया कि ये कहां चले गए, इस वजह से गए जी कि ये इजी अर्निंग हो गई ना, अब ये जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, जितने भी हाई लेवल के बंदे हैं, इनके अपने स्कूल है, इनकी शेयरिंग है, इनके अपने स्कूल है, इनकी शेयरिंग है, यानी वैगनें और बसें पुलिस की हैं, पुलिस की है, और स्कूल इनके, बच्चे देख लें, हर सरकारी बंदा मशीनरी जो है वो 2 बजे आपको गाड़ी जो है वो स्कूलों के बाहर नजर आएगी, और वो इस कदर वायलेशन कर रहे होते हैं कि स्कूल के गेट से 50-50 मीटर दूर बीच सड़क में खड़ी खड़ी है सर, वो आप वहाँ ग्रीन प्लेट ब्लू प्लेट लेके। ख्वाजा साहब और हामिद भाई, the great viewers, you are watching live from Bukhara restaurant Lahore, Pearl Continental Pakistan, and from DNN studio. We are thankful to Hashu Group and top management of Hashwani. They invited us to do live from here, and we are really grateful to Khaja Shakil Saab, Hamid Saab,
علی جاوید صاحب، محمد جاوید صاحب اور ہمارے دوست ندیم صاحب اور ہمارے پروڈکشن ٹیم جو ہے اسپیشلی کامران مغل صاحب، سرفراز، وی آر ریئلی گریٹفل ٹو آل دیز پیپل جو یہاں آج اکٹھے ہوئے ہیں. اور مغفرت کا دوسرا اشرہ گزرا ہے، آئیے پاکستان کے لیے دعا کریں کہ پروردگار اس کے اوپر جو دہشت گردی کا حیول آیا ہوا ہے وہ پروردگار اس کو ڈسٹرائے کر دے اور ہم امن سے رہیں. پاکستان ایک امن پسند ملک ہے اور ہم دین اسلام کے پیروکار ہیں اور ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم امن امن امن. جی خواجہ صاحب، میں یہ کہہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را یہ جو پورا لاہور ہے 60-70 کلومیٹر میں پھیل گیا ہے، اس میں کم از کم ان جیسے یہ پرائیویٹ سکولوں کی چینز بن رہی ہیں، اس طرح ان سکولوں کی بھی چینز بننی چاہیے. خزانہ گیٹ ایک نامور سکول تھا، سینٹر ماڈل ایک نامور سکول تھا، سلیم ماڈل، مسلم ماڈل، اسلامیہ سکول، ان کی بھی چین بننی چاہیے. یہ بھی پورے لاہور میں ایسے ان کو پروموٹ کریں، پروموٹ کیا جائے، بالکل ڈسٹرائے کر دیا. اور اس میں جتنے بھی ایکس اپنا سرکاری جو لوٹائر بندے ہیں، ہیڈماسٹر صاحب ہیں، پرانے استاد ہیں، فوج میں ہیں، سویلین میں ہیں، ان سب کو اکٹھا کر کے دوبارہ ان کو لایا جائے تاکہ یہ ایجوکیٹ کرے بچوں کو، ان کا ایکسپیرینس بڑا کام آئے گا. ان کو ریفرش کریں، ریکنڈیشن کریں. آج کل کے بچے کو مائی نیم از یہ پتا ہے، یہ نہیں پتا کہ السلام علیکم و رحمتہ اللہ وبرکاتہ کیسے کہتے ہیں، یہ بڑا فرق ہے سر. آپ کو یہ پتا ہے کہ وہ فلانا گانا مجھے اچھا ہے، آپ یہ نہیں پتا کہ پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کون ہیں. افسوس کی بات ہے کہ بچے کو فخر سے کہتے ہیں بیٹا واٹ از یور نیم، تو وہ فٹ سے کہتا ہے، آپ کو کہتے ہیں بیٹا پہلا کلمہ سناؤ تو کرنا شروع کر دیتا ہے. میں ویسے شرم ہے پورے پاکستانی کی. خاص صاحب میں ایک سیکنڈ، علی مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے اپنی چھوٹی سی بیبی جو 2 سال کی بچی ہے، ہماری پوتی ہے، احمد بھائی کی پوتی، اور اس کو پہلا جو بات سکھائی ہوگی کیا سکھایا ہوگا؟ کیا کہتے ہیں انکل کی بات بالکل ٹھیک ہے. آج کل جتنے اسکول، ابھی تو چھوٹی کا ابھی اسکول جانا نہیں شروع ہوا، اسکول نہیں، ابھی تو ماں کی گود میں ہی پڑھ رہی ہے نا. ان کی بات بالکل ٹھیک ہے، اسکول بن گئے بزنسز، کمرشل. یہ آپ دیکھیں بہت سارے بڑے نام، بلکہ جی جی ہم بہت جلد خالد صاحب ہم ہاسپٹلس کے اوپر پروم کریں، یہ جہاد ہے، یہ جہاد ہے اور لوٹا جا رہا ہے، قسم خدا لوٹا نہیں جا رہا، سب بہت بزنس بن گئے ہیں. اسکول نا بالکل بزنسز بن چکے ہوئے ہیں، جو یہ اسکول پرانے جس طرح کے نام یہ لے رہے ہیں، یہاں پر بھی ان کو پروموٹ کرنا چاہیے ایجوکیشن بیس پہ. یہاں پر اسلامک ایجوکیشن، دوسری ایجوکیشن، دونوں پہ فوکس ہونا چاہیے تاکہ وہ کریں. اور گھر میں بھی لوگوں کا فرض ہے کہ اپنے بچوں کو نا دینی تعلیم دیں، کیونکہ جتنا مرضی اسکول میں چلے جائیں، جتنا مرضی جو گھر کی پرورش ہوگی، جو گھر کی ہوگی نا چیز، بچوں کو آپ ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار کے ساتھ کوئی دعائیں بھی سکھائیں گے، چیزیں سکھائیں گے، تو زیادہ اپریشیٹ ہوگا بچہ. بچہ شروع میں سیکھنا شروع کرے گا تو ایک بار ٹریک پہ ہو جائے گا، پھر نہیں ڈی ٹریک ہوگا. جی جی، دی گریٹ ویورز، یہ دین اسلام سب سے افضل ہے، یہ اخلاق سکھاتا ہے، مورل ویلیوز سکھاتا ہے، والدین کی عزت سکھاتا ہے. آج ہم اس چیز کے کیوں شکار ہو گئے ہیں؟ ہمارے اندر جو وحشت آ گئی ہے اس لیے کہ ہم دین سے دور ہو گئے ہیں. جی علی جاوید صاحب، میں کیا کہتے ہیں آپ کے پروگرام میں، تو ہم تھوڑا سا دوسری باتیں کرنے لگے ہیں. ہم بخارا میں ہیں، ہاشوانی صاحب نے 1960 میں اس بزنس کو شروع کیا تھا، کاٹن سے انہوں نے شروع کیا تھا، بہت چھوٹا بزنس تھا ان کا. اس وقت جو ملک کے حالات تھے، جو چیزیں تھیں، انہوں نے ان کو بوسٹ دیا، انہوں نے محنت کی، اور آج دیکھیں انہوں نے پورے پاکستان میں، دبئی میں ان کے بزنس نیٹ ورک ہے، ہوٹلز ان کے پاکستان، دبئی، افریقہ میں، اور ان کے بیٹے کے جو ریسٹورینٹس ہیں زادان گروپ کے نام سے جو کر، وہ بھی پورے پاکستان میں، بدھا بار، یہ نوڈل ہاؤس، یہ کافی سارے ریسٹورینٹ چلا رہے ہیں. یہ گورنمنٹ، میں تو یہ کہوں گا گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ لوگوں کو پروموٹ کریں. اب یہ اتنا بڑا بزنس بنائے، میریٹ میں بلاسٹ ہو تو بزنس کو تو افیکٹ ہوگا، لوگ کہیں گے یہ چیزیں. ملک کے حالات، گورنمنٹ کی سپورٹ بہت میٹر کرتی ہے ان چیزوں. کنڈیم کریں جی کہ جو گورنمنٹ میں انہوں نے جہاں جو آپ کو یہ جی جی علی صاحب آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، یہ میں ایڈ کر دوں، یہ مجھے بتایا انہوں نے، کیونکہ میں ان کا بڑا ممنون ہوں کہ پی آئی اے میں آج بھی ہشوانی صاحب مجھے کہتے ہیں جاوید بھائی مجھے ڈرائیور مار کا چائے پلائیں، وہ آج بھی شیشے کے گلاس میں چائے پیتے ہیں، اتنا سادہ انسان ہے. اور وہ گوادر میں پیدا ہوا اور انہوں نے پی سی گوادر بنایا، جہاں وہاں دہشت گردی ہو گئی. سو وی اسٹرانگلی کنڈیم دیٹ، اور ہاشوانی صاحب سٹینڈ کر کے انہوں نے ہفتے کے اندر دوبارہ چالو کر دیا ہے. ہاں وہ اپنی محنت پہ، گورنمنٹ بھی سپورٹ کرے، ہر بزنس کو سپورٹ کرنا چاہیے، کریں گے تو لوگ بزنس پروٹیکشن دیں گے. اور کیا کہتے ہیں اس وقت
کیا کہتے ہیں نہیں آپ بتائیں اس وقت تو لوگ تھوڑے سے پریشان انہیں چیزوں کی وجہ سے ہیں. گورنمنٹ سے سپورٹ چاہیے, گورنمنٹ سپورٹ کرے گی ڈیفینیٹلی بزنس فلرش کرے گا. تھینک یو ویری مچ. گورنمنٹ اگر سپورٹ کرے اور فل سپورٹ کرے تو بزنس فلرش کرے گا, ٹورسٹ پاکستان آئے گا. اور خواجہ صاحب, خواجہ شکیل صاحب چونکہ بہت میڈ ان پاکستان ہیں, میڈ ان لاہوریا ہیں, تو وہ تو کرتے ہیں. یعنی آپ دیکھیں ایک بڑا بزنس مین ہے, بڑا نام ہے, لیکن دکھ کس پہ بات کر رہے ہیں کہ ایک چھوٹی سی خوشی ہم سے چھین لی گئی, پتنگ بازی. تو آئیے ان سے پھر پوچھتے ہیں, خائز صاحب کے پاس چلتے ہیں کہ خائز صاحب کس طرح ہم اس دہشت گردی کی دلدل سے نکل سکتے ہیں, کاروبار بڑھے, رونقیں بڑھیں. انارکلی میں رات لوگ 2:30 بجے ہیں, سمندر کے کنارے 2:30 بجے ہیں, اور پاکستان کا جھنڈا اقوام متحدہ کے اوپر ٹاپ پر ہے اور پاکستان زندہ پر ہے. جی سر, میں آپ سے پھر دی گریٹ ویئرس, یو آر واچنگ لائیو فرام لاہور بخارا ریسٹورینٹ افطار ڈنر ہوسٹڈ بائی ہاشو گروپ ان دی آنر آف ڈی این این اینڈ پروڈکشن ٹیم آف دا ڈی این این اینڈ فرینڈز آف ڈی این این. یس سر جی, میں جی گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے دو تین ملک میں ان کا نام لے رہا ہوں, ایک سنگاپور ہے, ایک جی ہانگ کانگ ہے اور ایک دبئی ہے. اور گانا مشہور ہے آپ جیون میں ایک بار آنا سنگاپور. یس, میں کئی بار گیا اور آپ بھی گئے. اس میں یہ جی دیکھیں یہ 40 سے 60 کلو میٹر کے درمیان ان کا حجم ہے. جی جی, اور ان کی جو لمبائی وہ 60 کلو میٹر کے تقریباً چھوٹو سا, اور 15 کلو میٹر کی چوڑائی ہے. اور دنیا میں ان کی اکانومی دیکھیں اسٹرانگسٹ اکانومی ان سب کی ہے. اب دبئی لیٹسٹ آیا, یہ تو وہ بہت پرانے ہیں سنگاپور اینڈ ہانگ کانگ. دبئی میں انہوں نے پتا کیا کیا, ٹورزم کیسے ٹریک کیا, وہ نوجوانوں کو جتنے بھی وہاں کے نوجوان تھے نا جو اپنے آپ کے اندر ایک صلاحیت رکھتے تھے, ایک ویژن رکھتے تھے, انہوں نے ان کا ویژن کیچ کیا. جنگ وہاں انہوں نے ایک انسٹیٹیوشن بنائی کہ بھائی آپ ہمارے یہ اس ملک کے لیے کیا اچھا کرنا چاہتے ہیں. وہاں کا لوکل یا براڈی جو بھی خارجی گیا اس نے کہا جی میرے پاس یہ ہے کہ میں یہ بلڈنگ اگر یہاں بناؤں تو بہت اٹریکشن ہوگی. انہوں نے فوراً سے پہلے اس کو کیچ کیا, اور کیچ کرنے کے بعد اس بلڈنگ کو کھڑا کیا. جی جی, اس سے حوصلہ یہ بڑھا کہ ہر بندہ وہاں جا کے اس ملک کو پیار کیا, اور جی وہاں ایسی ایسی بلڈنگز اور ایسے ایسے پارک بنائے کہ آج وہ ایک دنیا کی بڑی اچھی تفریح گاہ بن گئی. سب ایک سیکنڈ, میں خواجہ صاحب نے ایک کمال بات کی, میں ایک شارٹ سی بات کروں گا کہ جہاں سیکیورٹی ہے وہاں اکاؤنٹیبلٹی بڑی ضروری ہے. سزا نہیں ہے, دہشت گردی ہے, قانون کا ہتھوڑا نہیں ہے یا زبانی ہے. مختصراً بتاؤں گا کہ کالموں میں بھی کہہ چکا ہوں, آپ سب سنیں گریٹ ویئرس, سنگاپور کا ذکر بار بار جو ہم لیتے ہیں تو وہاں قانون کی حکمرانی کا سر سنیے کہ وہاں چند سال پہلے امریکن بچوں نے خواجہ صاحب سپرے کر دیا تھا گاڑیوں کے اوپر, 5 کروڑوں کی سزا دی عدالت نے, سنگاپور کی عدالت نے 5 کروڑوں کی سزا دے دی. جاوا صاحب پوری دنیا ہل گئی, امریکہ نے معافی مانگی, پریزیڈنٹ امریکہ نے سنگاپور سے معافی مانگی, اور انہوں نے کہا جی کہ ہم تاوان دیتے ہیں, ڈائمنڈ ڈیوس طرح چھوڑا نہیں جانے. انہوں نے کہا نو, پوری دنیا نے محنت کی, 2 کوڑے معاف کیے, 3 لگائے, انہوں نے کہا ہن پتر دس ادھر آؤ گے. تو یہ ہے, اس طرح بنتا ہے ملک بنتے ہیں. لہذا گریٹ ویورس, بہت خوبصورت پروگرام. اس وقت یو آر واچنگ لائیو فرام بخارا ریسٹورنٹ لاہور پرل کانٹیننٹل, اینڈ دس ونڈرفل سپلینڈیڈ ایونٹ ہیز بین ہوسٹڈ بائی آنریبل ہاشو گروپ, اینڈ آف کورس انڈیڈ ود دی آنر آف بلب جسٹر آف ملک ذوالفقار صاحب, ندیم چوئی صاحب, اینڈ حسین صاحب, اینڈ آل ٹیم آف لاہور بخارا ریسٹورنٹ. وی آر ریلی گریٹفل. ایک چھوٹا سا وقفہ اور ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. اسٹے ٹیون, کیپ واچنگ ڈی این این.